बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। तेलंगाना में जैसा कि अंदाजे लगाए जा रहे थे, स्कूल कॉलेजेस बंद करने का फैसला किया गया है। रियासत में कोविड-19 के बढ़ते हुए केसों के मद्देनज़र ये फैसला किया गया। असेंबली में ये ऐलान इस वक्त किया गया जब 2021 में पहली मरतबा रियासत में 400 से ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए गए। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन अरेना, आरामगढ़, पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट। बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट। स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड। गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट। आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। तेलंगाना में स्कूल कॉलेजेस बंद। कोविड केसों में इजाफे के मद्देनजर हुकूमत का फैसला। रियासत के केस 2021 में पहली बार 400 को छू गए। इंडिया में 41,000 नए कोविड केस। पहली अप्रैल से 45 साल से ज्यादा उम्र के तमाम लोग वैक्सीन ले सकेंगे। जर्मनी में लॉकडाउन 3 हफ्तों के लिए बढ़ा दिया गया। अमरीकी हेल्थ एजेंसी ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन पर किया फिक्रमंदी का इजहार। सीज फायर से पहले नाकाबंदी खत्म की जाए, सऊदी पेशकश पर हुसियों ने दिया जवाब। यूनाइटेड नेशंस और कई मुल्कों ने की जंगबंदी पहल की तायीद। कहा अवाम की तकलीफें दूर होनी चाहिए। इसराइल में 2 साल में चौथे पार्लियामेंट इलेक्शंस। नेतन्याहू का करियर दांव पर। एक्सपर्ट्स ने कहा इस मर्तबा भी अक्सरियत मिलना मुश्किल है। इसराइली फौज के क्रैकडाउन में कई फलस्तीनी गिरफ्तार। शेख अहमद यासीन को यौम शहादत पर हमास का खिराज अकीदत। अमेरिका में शूटिंग का एक और वाकया। सुपरमार्केट फायरिंग में 10 हलाक, हमला आवर गिरफ्तार। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील। शुरुआत मिडल ईस्ट से। यमन के अलहूसियों ने जंग खत्म करने के लिए बामकसद सीज फायर की जरूरत पर जोर दिया और कहा कि सऊदी अरब पहले नाकाबंदी खत्म करे। एक दिन पहले सऊदी अरब ने कहा था कि वो यमन जंग खत्म करने और सीज फायर करने के लिए तैयार है और इसके लिए एक मंसूबा पेश किया गया था जिसके तहत साना एयरपोर्ट खोलने की तजवीज़ पेश की गई थी। लेकिन हूसियों की सुप्रीम पॉलिटिकल काउंसिल ने सऊदी अरब की इस पहल को रद्द कर दिया और कहा कि यमनी कौम को सऊदी जारहियत के मकसद खात्मे का इंतजार है। मोहम्मद अली अल-हूसी ने अपने ट्विटर पेज पर कहा कि हम उम्मीद कर रहे थे कि अमेरिका और सऊदी अरब सीज फायर का ऐलान करेंगे और नाकाबंदी खत्म करेंगे। उन्हें अमन कायम करने के लिए संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। उन्होंने सऊदी इत्तेहाद और अमेरिका से कहा कि वो हूसी हुकूमत के साथ मिलकर काम करें और अमन बहाल करें।
پیر کے دن سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے یہ امن پہل کی پیشکش کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ حدیدہ پورٹ سے کھانے اور فیول کی سپلائی کی اجازت دی جائے گی اور صنعا ایئرپورٹ کو کھولنے دیا جائے گا، حالانکہ یہ دونوں مقامات حوثیوں کے کنٹرول میں ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ منصور ہادی حکومت اور حوثیوں کے نمائندوں کے درمیان بات چیت شروع ہونی چاہیے۔ فیصل بن فرحان نے کہا تھا کہ اگر حوثی اس بات سے اتفاق کریں تو جنگ بندی ہو سکتی ہے۔ انصار اللہ تحریک کے ترجمان عبدالسلام نے کہا کہ اس پہل میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اس سے پہلے سعودی وزیر فیصل بن فرحان نے کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بندوقیں پوری طرح سے خاموش ہو جائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہ پیشکش یمن کو محفوظ بنانے کے لیے ہے، لیکن فیصلہ حوثیوں کے ہاتھ میں ہے کہ کیا وہ یمن کے مفادات کو اہمیت دیتے ہیں یا ایران کے مفادات کو۔ یہ پیشکش ایک ایسے وقت کی گئی جب حوثیوں کی طرف سے سعودی عرب میں حملے کافی بڑھ گئے ہیں اور ماری پر حوثیوں کا قبضہ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ ایران حوثیوں کو ہتھیار دے رہا ہے، جن کا استعمال سعودی عرب میں حملوں کے لیے کیا جا رہا ہے۔ دنیا کے کئی ملکوں نے اور عالمی ادارے نے سعودی عرب کی طرف سے جنگ بندی کی پیشکش پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ پاکستان نے یمن میں جنگ بندی کے لیے سعودی عرب کی پیشکش کا خیر مقدم کیا۔ پاکستان کی وزارت خارجہ نے اسلام آباد میں کہا کہ یہ ایک اچھی کوشش ہے اور ہم اس میں سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یونائیٹڈ نیشنز نے کہا کہ یہ پہل یمن جنگ ختم کرنے کے لیے عالمی ادارے کی کوششوں کے مطابق ہے۔ کئی خلیجی ملکوں اور عرب ملکوں نے بھی سعودی پہل کی تعریف کی۔ یونائیٹڈ نیشنز کے سیکریٹری جنرل اینٹونی گوٹریس کے ترجمان فرحان حق نے بتایا کہ یونائیٹڈ نیشنز کے یمن سے متعلق نمائندے مارٹن گرفٹس، جو عالمی ادارے کی طرف سے سیز فائر کے لیے کام کر رہے ہیں، انہوں نے اس سلسلے میں کوششیں کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ سیکریٹری جنرل اینٹونی گوٹریس نے بھی یونائیٹڈ نیشنز میں سعودی عرب کے سفیر عبداللہ المعلمی سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے اس پہل پر خوشی کا اظہار کیا۔ اینٹونی گوٹریز نے کہا کہ وہ یمن بحران کے سیاسی حل کے حامی ہیں۔ امریکی سیکریٹری اسٹیٹ اینٹونی بلنکن نے سعودی وزیر خارجہ پرنس فیصل سے کہا کہ واشنگٹن اس طرح کی کوششوں کی تائید کرتا ہے۔ بلنکن نے کہا کہ امریکہ سعودی عرب کی مدد کا پابند ہے۔ انہوں نے ایران کے اتحادیوں یا پراکسیز کی طرف سے سعودی عرب میں حالیہ حملوں کی مذمت کی۔ یمن سے متعلق امریکہ کے نمائندے ٹم لینڈر کنگ نے سعودی عرب اور ہادی حکومت کی طرف سے جنگ بندی کی پہل اور کوششوں کی تائید کی۔ برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈومینک راب نے اس اعلان پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اب حوثیوں کو امن کی طرف قدم بڑھانا چاہیے تاکہ یمنی عوام کی تکلیفیں دور کی جا سکیں۔ جی سی سی چیف نائف الحجراف نے کہا کہ یہ پہل یمن بحران کو حل کرنے کے لیے سنجیدہ کوششوں کو ظاہر کرتی ہے۔ عرب لیگ کے سیکریٹری جنرل احمد ابو الغیث نے اسے ایک اچھا قدم قرار دیا۔ انہوں نے حوثیوں سے کہا کہ وہ کسی خانگی یا غیر ملکی ایجنڈے کو آگے نہ بڑھائیں اور اس پہل سے فائدہ اٹھائیں۔ یو اے ای نے کہا کہ یہ یمن میں جنگ بندی کا ایک بہترین موقع ہے۔ کویت نے بھی اس پہل پر خوشی کا اظہار کیا۔ اسی طرح بحرین اور ایجپٹ اور جارڈن نے بھی سعودی عرب کی پہل کی تعریف کی اور کہا کہ یہ ایک ٹھوس تجویز ہے۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ہیومن رائٹس واچ نے سویلین علاقوں پر بمباری اور حملوں کے لیے یمن کے حوثیوں پر تنقید کی۔ انسانی حقوق کی تنظیم نے کہا کہ حوثیوں نے سنگین خلاف ورزیاں کی ہیں۔ امریکہ کے کولوراڈو میں فائرنگ کے ایک واقعے میں 10 لوگ ہلاک ہو گئے ہیں۔ اس حملے کو انٹرنیٹ پر لائیو دکھایا گیا۔ کولوراڈو پولیس نے بتایا کہ ہتھیاروں سے لیس ایک شخص نے مارکیٹ میں فائرنگ کی۔ مرنے والوں میں ایک پولیس آفیسر بھی شامل ہے۔ چشمدید گواہوں نے اس واقعے کو یوٹیوب پر لائیو دکھا دیا۔ کئی گھنٹوں کی پولیس ناکہ بندی کے بعد ایک شخص کو سپر مارکیٹ سے گرفتار کیا گیا۔ یہ واقعہ پیر کو دن کے 2:30 بجے شروع ہوا جب حملہ آور گروسری سٹور میں داخل ہوا اور فائرنگ شروع کر دی۔ 20 منٹ بعد پولیس کو اس واقعے کی خبر دی گئی۔ یہ واقعہ بولڈر ٹاؤن میں پیش آیا۔ یہ ایک ہفتے میں امریکہ میں شوٹنگ کا دوسرا واقعہ ہے۔ اس سے پہلے اٹلانٹا میں اسی طرح کے ایک شوٹنگ کے واقعے میں 8 لوگ ہلاک ہوئے تھے۔ اس حملے میں ایشین امریکنز کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ حالیہ عرصے میں امریکہ میں ایشین امریکنز پر حملوں میں اضافہ ہوا ہے۔ کولوراڈو میں جس شخص کو گرفتار کیا گیا ہے اس کا پیر زخمی تھا اور وہ لنگڑا کر چل رہا تھا۔ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ یہ نہیں بتایا گیا کہ حملہ آور کا مقصد کیا تھا۔ حملہ آور کو ایک ہاسپٹل میں شریک کیا گیا ہے۔ مارے گئے لوگوں کی پہچان ابھی نہیں کی گئی ہے۔ دنیا بھر سے وقت ہو گیا چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ، خاص طور پر کووڈ-19 کی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔
किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश किंग्स माविन अरेना आरामगढ़ पिलर नंबर 307 पर वाक़ 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट स्विमिंग पूल वॉलीबॉल जॉगिंग पार्क टेबल टेनिस जिम चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा किंग्स माविन अरेना पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस ऑपोजिट रिलायंस मार्ट टोली चौकी हैदराबाद किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड गेटेड कम्युनिटी वाटर पाइपलाइन ड्रेनेज इलेक्ट्रिसिटी BT रोड से आरास्ता HMDA अप्रूव्ड लेआउट आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर प्लॉट खरीदें रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस अपोजिट रिलायंस मार्ट टोली चौकी हैदराबाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। तेलंगाना में स्कूल कॉलेजेस बंद, कोविड केसों में इजाफे के मद्देनजर हुकूमत का फैसला। रियासत के केस 2021 में पहली बार 400 को छू गए। इंडिया में 41,000 नए कोविड केस। 1 अप्रैल से 45 साल से ज्यादा उम्र के तमाम लोग वैक्सीन ले सकेंगे। जर्मनी में लॉकडाउन 3 हफ्तों के लिए बढ़ा दिया गया। अमरीकी हेल्थ एजेंसी ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन पर किया फिक्रमंदी का इजहार। सीज फायर से पहले नाकाबंदी खत्म की जाए, सऊदी पेशकश पर हूसियों ने दिया जवाब। यूनाइटेड नेशंस और कई मुल्कों ने की जंगबंदी पहल की तायीद, कहा अवाम की तकलीफें दूर होनी चाहिए। इसराइल में 2 साल में चौथे पार्लियामेंट इलेक्शंस, नेतन्याहू का करियर दांव पर। एक्सपर्ट्स ने कहा इस मर्तबा भी अक्सरियत मिलना मुश्किल है। इसराइली फौज के क्रैकडाउन में कई फलस्तीनी गिरफ्तार। शेख अहमद यासीन को यौम शहादत पर हमास का खिराज अकीदत। अमेरिका में शूटिंग का एक और वाकया, सुपरमार्केट फायरिंग में 10 हलाक, हमला आवर गिरफ्तार। बुलेटिन के इस हिस्से में बात करते हैं कोविड-19 की। तेलंगाना हुकूमत ने कोविड-19 केसों में इजाफे के मद्देनजर चहारशंबे से तमाम स्कूल्स कॉलेजेस बंद करने का ऐलान किया है, लेकिन ये फैसला मेडिकल कॉलेजेस पर लागू नहीं होगा। वजीर तालीम सबीता इंद्रा रेड्डी ने असेंबली में ये ऐलान किया। उन्होंने कहा कि स्कूल्स कोरोना वायरस के हॉटस्पॉट्स बन गए हैं, इस वजह से ये फैसला किया गया है। उन्होंने कहा कि अब ऑनलाइन क्लासेस के जरिए तालीम होगी। उन्होंने कहा कि इम्तिहानात के बारे में फैसला बाद में किया जाएगा। कई दिनों से अंदाजे लगाए जा रहे थे कि रियासत में स्कूल्स बंद कर दिए जाएंगे। रियासत के कई मकामात पर स्कूल्स में कई बच्चों और टीचर्स को कोरोना पॉजिटिव पाया गया।
तेलंगाना में 412 नए कोविड केस पाए गए हैं। इस साल ये सबसे ज्यादा केसेस हैं। जीएचएमसी में भी केसों में इजाफा हुआ और कई दिनों बाद जीएचएमसी लिमिट्स में 100 से ज्यादा केसेस दर्ज किए गए। अहदेदारों ने बताया कि जीएचएमसी लिमिट्स में 103 लोग जुमला पॉजिटिव पाए गए हैं। अलग अलग जिलों में केसों में उछाल दिखा गया है। निर्मल में 32, मेडचल मलकाजगिरी में 27, निजामाबाद में 18 केसेस पाए गए। तमाम 33 जिलों से नए केसों की खबर मिली है। रियासत में कई दिनों के बाद, जैसा कि हमने बताया, 2021 में पहली मर्तबा 400 से ज़्यादा केसेस रिकॉर्ड किए गए हैं। तेलंगाना की तरह दूसरी रियासतों में भी कोरोना वायरस के केसों में इजाफा हो रहा है। खासतौर पर महाराष्ट्र, कर्नाटक, पंजाब, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश की हालत बहुत ख़राब है, जहां पिछले कई दिनों से केसेस में इजाफा देखा जा रहा है। महाराष्ट्र में पिछले कुछ दिनों से 25 और 30 हज़ार के आसपास केसेस रिकॉर्ड किए जा रहे हैं, जो उस वक्त जो पहली लहर थी कोरोना वायरस की, तब भी ये सतह नहीं पहुंची थी। तेलंगाना महाराष्ट्र की एक सरहदी रियासत है। इंडिया में तकरीबन 41,000 नए कोविड केस पाए गए। वजारत सेहत ने अपने बुलेटिन में ये बात बताई। एक्टिव केसेस में मुसलसल 13वें दिन इजाफा हुआ। अब मुल्क में एक्टिव केसेस 3,45,000 से ज्यादा हैं। पिछले 24 घंटों के दौरान 199 लोगों की मौत हुई। ICMR ने बताया कि अब तक मुल्क में 23 करोड़ 54 लाख से ज्यादा कोविड टेस्ट किए गए हैं। वजारत सेहत ने बताया कि इंडिया में बरतानिया, साउथ अफ्रीका और ब्राजील की कोविड-19 शक्लों के 795 केसेस पाए गए हैं। हुकूमत ने कहा है कि 1 अप्रैल से 45 साल से ज्यादा उम्र के तमाम लोग वैक्सीन हासिल कर सकेंगे। कैबिनेट मीटिंग के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए मरकजी वजीर प्रकाश जावड़ेकर ने तमाम अहल या एलिजिबल लोगों से कहा है कि वो फौरी अपना नाम दर्ज कराएं और टीका लें। उन्होंने कहा कि वैक्सीनेशन कोविड-19 के खिलाफ ढाल है। उन्होंने ये बात साफ की कि वैक्सीन काफ़ी मकदार में दस्तयाब है और कोई किल्लत नहीं है। उन्होंने बताया कि पिछले 24 घंटों में 32 लाख से ज़्यादा वैक्सीन दिए गए। अब तक 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों या 45 साल से ज़्यादा उम्र के वो लोग जो कई बीमारियों का शिकार हैं, वैक्सीन हासिल कर रहे थे। और वैज्ञानिक आधार पर 2 फैसले किए गए। पहला फैसला ये कि 1 अप्रैल के बाद 45 से ऊपर कोई भी हो जिसको बीमारी है या नहीं है, सबको वैक्सीन उपलब्ध होगा। सो फ्रॉम 1 अप्रैल anybody who is over 45 age will get vaccination even though he has no comorbidities. उसके लिए उसे अब कोई दाखिला लाने की, सर्टिफिकेट लाने की जरूरत नहीं है। 45 उम्र है उसको मिलेगा, 45 से ऊपर। तो ये एक बड़ा बेस के तरफ हम जा रहे हैं। अब देखते हैं कोविड-19 की आलमी सूरत हाल। जर्मनी में लॉकडाउन 3 हफ्तों के लिए बढ़ा दिया गया है। इसका मतलब यह है कि ईस्टर की छुट्टियों के दौरान भी लॉकडाउन होगा। जर्मनी में कोरोना वायरस इन्फेक्शन की तीसरी लहर की वजह से लॉकडाउन लगाया गया है। जर्मन चांसलर एंजेला मर्केल ने लॉकडाउन की मुद्दत बढ़ाने का ऐलान किया और बताया कि फिलहाल मौजूदा पाबंदियां 18 अप्रैल तक लागू रहेंगी। 1 अप्रैल से 5 अप्रैल तक पाबंदियां बहुत सख्त रहेंगी। इस मुद्दत के दौरान ज्यादातर दुकानें बंद रहेंगी और लोगों के जमा होने पर पाबंदी होगी। एंजेला मर्केल ने कहा कि जर्मनी अब नाजुक हालत में है। उन्होंने बताया कि केसेस बढ़ रहे हैं, ICU बेड्स भर चुके हैं। यूरोप के कई दूसरे मुल्कों में भी हालिया हफ्तों में कोरोना वायरस के इन्फेक्शंस में इजाफा हुआ है। अमेरिका के सेहत अहदेदारों ने एस्ट्राजेनेका वैक्सीन पर फिक्रमंदी का इजहार किया है। अमेरिका की हेल्थ एजेंसी ने बताया कि एस्ट्राजेनेका ने मुनासिब क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं किए। ये बात एक ऐसे वक्त कही गई है जब एस्ट्राजेनेका वैक्सीन से ब्लड क्लॉट की कई शिकायतों के बाद कई मुल्कों ने, जिनमें खासतौर पर यूरोपीय मुल्क शामिल है, एस्ट्राजेनेका वैक्सीन का इस्तेमाल रोक दिया है। ऐसे भी मामला देखे गए कि ब्लड क्लॉट की वजह से लोगों की मौत भी हुई है। UAE में 2172 नए कोविड केस पाए गए हैं और 6 मौतें हुई हैं। पाकिस्तान का कौमी दिन जोश व खरोश के साथ मनाया गया। 1940 में लाहौर में करारदाद पाकिस्तान मंजूर होने की मुनासिबत से यह दिन मनाया जाता है। इस मौके पर कराची में मोहम्मद अली जिन्ना की मज़ार पर एक तकरीब हुई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने इस मौके पर वादा किया कि वो पाकिस्तान को इंसाफ, बराबरी और मोहब्बत की बुनियाद पर एक वेलफेयर स्टेट बनाएंगे।
اسرائیل میں ایک بار پھر نئی پارلیمنٹ کو چننے کے لیے ووٹ ڈالے گئے۔ اس دوران عہدیداروں نے بتایا کہ کرونا وائرس کی پابندیوں کی وجہ سے ووٹوں کی گنتی میں دیر ہوگی۔ ایکسپرٹس نے کہا کہ اس مرتبہ بھی وزیر اعظم بنجامن نیتنیاہو کی لوکٹ پارٹی پارلیمنٹ میں حکومت بنانے کے لیے درکار سیٹیں حاصل نہیں کر سکیں گی۔ ان الیکشنز میں نیتنیاہو کا وقار اور ان کا سیاسی کیریئر داؤ پر لگا ہوا ہے، جنہیں کرپشن کے معاملات کا سامنا ہے۔ یہ الیکشنز ایک ایسے وقت ہو رہے ہیں جب نیتنیاہو نے عرب ملکوں کے ساتھ تعلقات قائم کیے ہیں اور اس معاملے کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ انہوں نے عربوں کے ساتھ اتحاد کیا ہے۔ اس مسئلے پر یعنی جب نیتنیاہو نے اسرائیل کے الیکشنز میں عربوں کے ساتھ تعلقات کے معاملے اور عربوں کے انویسٹمنٹ کے معاملے کو ہوا دینے کی کوشش کی یا اس سے تشہیر کرنے کی کوشش کی تو عرب ملک خاص طور پر یو اے ای ناراض ہو گئے اور اسی مسئلے پر یو اے ای نے نیتنیاہو کا دورہ منسوخ کر دیا تھا۔ یہ 2 سال میں اسرائیل میں چوتھے پارلیمنٹ الیکشن سے جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ اس دوران ایکسپرٹس نے کہا کہ اسرائیل کے الیکشنز کا عربوں کے ساتھ تعلقات اور فلسطینیوں پر گہرا اثر پڑ سکتا ہے۔ اسرائیلی فوج نے کئی فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ مغربی کنارے اور یروشلم میں الگ الگ مقامات پر کریک ڈاؤن کرتے ہوئے اسرائیلی فوج نے کئی فلسطینیوں کو گرفتار کیا۔ حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ نے تنظیم کے بانی شیخ احمد یاسین کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ فلسطینی قوم اور مسلم امت کے لیے مینار نور ہیں اور ان کی روشنی ہمیشہ قائم رہے گی اور ان کا مشن جاری رکھا جائے گا۔ شیخ احمد یاسین کی یوم شہادت پر ایک بیان میں انہوں نے یہ بات کہی۔ شیخ احمد یاسین کو اسرائیلی فوج نے 22 مارچ 2004 کو 68 سال کی عمر میں بمباری کرتے ہوئے شہید کر دیا تھا۔ انہیں اس وقت نشانہ بنایا گیا تھا جب وہ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد مسجد سے باہر نکل رہے تھے۔ اس حملے میں ان کے کئی گارڈز بھی جاں بحق ہوئے تھے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگز گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کی ایک اور فخریہ پیشکش کنگز ماون ارینا آرام گڑھ پلر نمبر 307 پر واقع 3 اور 4 BHK کے لگژری فلیٹس 30% ڈاؤن پیمنٹ اور 70% ایزی انسٹالمنٹ، بینک لون اپرووڈ پروجیکٹ، سوئمنگ پول، والی بال، جاگنگ پارک، ٹیبل ٹینس، جم، چلڈرنس پلے پارک آپ کے خواہشوں کی پوری تکمیل کرے گا۔ کنگز ماون ارینا، پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگز ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں اب بنائیں اپنا خود کا گھر۔ پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ تلنگانہ میں اسکول کالجز بند، کووڈ کیسوں میں اضافے کے مد نظر حکومت کا فیصلہ، ریاست کے کیس 2021 میں پہلی بار 400 کو چھو گئے۔ انڈیا میں 41,000 نئے کووڈ کیس، 1 اپریل سے 45 سال سے زیادہ عمر کے تمام لوگ ویکسین لے سکیں گے۔ جرمنی میں لاک ڈاؤن 3 ہفتوں کے لیے بڑھا دیا گیا۔ امریکی ہیلتھ ایجنسی نے ایسٹرازینیکا ویکسین پر کیا فکر مندی کا اظہار۔ سیز فائر سے پہلے ناکہ بندی ختم کی جائے، سعودی پیشکش پر حوثیوں نے دیا جواب۔ یونائیٹڈ نیشنز اور کئی ملکوں نے کی جنگ بندی پہل کی تائید، کہا عوام کی تکلیفیں دور ہونی چاہیے۔ اسرائیل میں 2 سال میں چوتھے پارلیمنٹ الیکشنز، نیتنیاہو کا کیریئر داؤ پر، ایکسپرٹس نے کہا اس مرتبہ بھی اکثریت ملنا مشکل ہے۔ اسرائیلی فوج کے کریک ڈاؤن میں کئی فلسطینی گرفتار، شیخ احمد یاسین کو یوم شہادت پر حماس کا خراج عقیدت۔
अमेरिका में शूटिंग का एक और वाकया, सुपरमार्केट फायरिंग में 10 हलाक, हमला आवर गिरफ्तार। ये थी आज की खबरें। शेड्यूल अफरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।